बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक, आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। नाज़रीन इकराम, इज़्ज़त, दौलत और शोहरत तीन ऐसी अतात हैं जो अल्लाह पाक की तरफ से गॉड गिफ्टेड हैं और बहुत कम लोगों को नसीब होती हैं, और मासवाए ऐसे लोगों के जो अल्लाह पाक के बहुत नज़दीक हैं। और ये सिर्फ़ अल्लाह पाक की ज़ात जानती है कि उसके नज़दीक कौन कितना अहमियत का हामिल है, कौन कितना अच्छा मुसलमान है, कौन कितना अच्छा इंसान है जो सर्विस ऑफ ह्यूमैनिटी करता है। और अल्लाह ताला के नज़दीक अक़दार में उसकी एक वैल्यू लिखी जाती है जिससे अल्लाह पाक उसको तमाम अतात से नवाजते हैं। नाज़रीन इकराम, इस वक्त हम मौजूद हैं जलालपुर जट्टा में, और जलालपुर जट्टा आपको पता है डिस्ट्रिक्ट गुजरात का वो सिटी है, छोटा सा सिटी है जहाँ टेक्सटाइल कॉटेज की वजह से ये मशहूर है। और इसकी एक स्पेसिफिक मिठाई है जी जिसको खताई कहा जाता है, वो बहुत इन है और इसकी वजह से ये जलालपुर जट्टा बहुत फेमस है। नाज़रीन इकराम, आज हम आपकी मुलाकात सीनियर रहनुमा PMLQ चौधरी तनवीर अहमद गोंदल साहब से करवाते हैं। वैसे तो वो किसी तारीफ के मुहताज नहीं, क्योंकि उन्होंने 18 साल मुस्लिम लीग नून के प्लेटफार्म में काम किया है, और आप चेयरमैन ज़कात उशर कमेटी के भी रहे हैं, आप चेयरमैन पब्लिक अफेयर्स भी रहे हैं, इसके साथ साथ आप बैतुल माल के भी चेयरमैन रहे हैं, और आपने PP29 से इलेक्शन कंटेस्ट किया है, और अब माशाल्लाह से काफ लीग की भरपूर नुमाइंदगी करते हैं। आइए आपकी मुलाकात मैं उनसे करवाती हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। कैसे मिजाज हैं सर? जी अल्लाह ताला का शुक्र है और बड़ी मेहरबानी, वेलकम करते हैं GM न्यूज़ की टीम को और डॉक्टर साहब आपको। जी मोस्ट वेलकम सर, थैंक यू सो मच सर। सबसे पहला मेरा आपसे सवाल ये है कि जैसे आपका माशाल्लाह सियासी कैरियर बहुत वसी पैमाने पर है और अच्छा खासा पता चलता है कि आपने बहुत वर्क किया सियासत पर। आपने जब सियासत को चूज़ किया तो सर आपके अंदर कौन से इंटेंशंस थे, आपका एम्बिशन क्या था, आप क्या चाहते थे कि आपकी शख्सियत से आपके इलाके में क्या चेंज आए? हाँ, अल्लाह ताला का शुक्र है कि जो 20 साल पहले सोचा था और जो अपने ज़हन में एक मिशन और मकसद था, अल्लाह ताला ने उसी पे अभी तक गामज़न रखा है। और रब्बे करीम का शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ताला ने सेहत और तंदरुस्ती और सारी चीज़ें दी हैं, ताकि मैं जो मेरा मकसद था कि वाम की फलाह बहबूद के लिए और वाम की बेहतरी और खुशहाली के लिए कर सकूँ, वो मैंने इंशाअल्लाह ताला अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है। और आज उस जो एफर्ट थी उसमें बड़ी हद तक कामयाबी रहा हूँ। पिछले जो 10 साल इक़्तिदार था मुस्लिम लीग नून का, उसमें मैं 2 दफ़ा डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन ज़कात उशर रहा, 1 दफ़ा बैतुल माल का भी चेयरमैन रहा, और पब्लिक अफेयर्स में मैंने हमजा शहबाज के साथ काफ़ी काम किया है, डिस्ट्रिक्ट का मैं चेयरमैन था। तो उस हवाले से जो मेरा सियासत में आने का मकसद था वो तो पहले दिन से ही हमने इक़्तिदार की नहीं सियासत को करने के लिए कोई ऐसी ज़हन सोच में नहीं था, सिर्फ एक ऐसी जद्दोजहद थी, ऐसा मकसद था, ऐसी फ़िक्र और सोच थी कि किसी तरीके से जो हमारे इलाके में महरूमियाँ और मायूसियाँ हैं और पिछले 72 साल से जो हम देखते आ रहे थे, यहाँ पे उस तरह का रवाज और सिलसिला था, डेराइज़म था। नवाबजादे पिछले 100 साल से इक़्तिदार में थे और बाद में चौधरी बरादरान भी थे। तो उस हवाले से हमने एक मकसद के लिए सियासत में आए, और अल्लाह ताला का शुक्र है कि इसको बादल समझते हुए और लोगों की फलाह के लिए, इलाके की डेवलपमेंट और ख़ास तौर पे एजुकेशन के लिए भरपूर तरीके से कोशिश की है कि हम जो है ना आने वाली नस्ल को बेहतर तालीम दे सकें, उनको बेहतर मुस्तकबिल दे सकें और इलाके की डेवलपमेंट हो जिससे लोगों को रोज़गार मिल सके और लोगों के लिए आसानियाँ पैदा कर सकें। हाँ जी, तो इंशाअल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि जो मेरे में एबिलिटी थी और मेरी ख्वाहिश और कोशिश थी उसमें आज भी लगे हुए हैं। इंशाअल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं जब हम इस इलाके को खुशहाल और बेहतर देखेंगे इंशाअल्लाह। सर NA 68 के हवाले से अगर बात की जाए तो माशाल्लाह से मैं आपकी पहले की लाइफ की तरफ जाकर आपसे पूछती हूँ कि सर आप नून लीग के बहुत सरकर्दा और एक्टिव रुकन थे, रहनुमा थे, आपको बहुत ज़्यादा पोस्ट मिली, जैसे आपने अभी तज़क्रा किया और मैंने भी बताया कि मतलब आप पब्लिक अफेयर्स के भी चेयरमैन थे, उसके बाद आप ज़कात उशर कमेटी के भी चेयरमैन थे। सर आपने PMLQ ज्वाइन की है, इसके पीछे क्या रीज़न थी?
میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری سوچ میں اور ہمارے ویژن میں کے سامنے جو مشکلات پہلے دن سے آ رہی تھی نا، وہی مشکلات مسلم لیگ نون میں 2013 سے دوبارہ شروع ہو گئی، کیونکہ وہی وڈیرائزم اور نوابی سٹائل جو تھا، کلچر تھا ان کا، وہ پہلے پیپلز پارٹی میں تھے، اور جب 2013 میں دیکھا انہوں نے کہ آج ہم یہ سیٹیں جیت سکتے ہیں، 3-4 مہینے پہلے آ کر یہ دونوں صوبائی اور ایم این اے کی جو ہے نا انہوں نے ٹکٹیں لیں، اور جو ہے مسلم لیگ نون سے وہ منتخب ہوئے. اور میں سمجھتا ہوں کہ 2013 کے الیکشن میں جو وہ جیتنے کی وجہ تھی وہ میں ہی تھا، اس وجہ سے کہ میں نے پارٹی کو سپورٹ کیا اور ان کینڈیڈیٹس کو سپورٹ کیا، اور مکمل طور پہ جو پارٹی کے ساتھ وفاداری نبھائی، حالانکہ مجھے ایک صوبائی کی بھی ٹکٹ نہیں دی گئی تھی. تو وہ میں سمجھتا ہوں کیونکہ جو میری پچھلے 15 سال سے ایفرٹ تھی، اس وجہ سے 2013 میں یہ تینوں سیٹیں جیت گئے ہیں. 2018 کے الیکشن میں اگر انہوں نے کچھ کیا ہوتا، یا وہ مقصد جو تھا جو میں چاہتا تھا اس پہ بھی گامزن رہتے، تو آج یقیناً یہ 2018 میں جیت سکتے تھے. مگر اس کی وجہ یہ ہے کہ جو وہ ورکر تھا نون لیگ کا جو میرے ساتھ تھا، انہوں نے 5 سال کوشش کی ہے کہ ان ورکروں کو جو ہے دبایا جائے، ان کو اور نہ پارٹی میں کوئی ایسا مقام اور عزت دی ہے، بلکہ ان کا احتساب جو ہے نا، یہ جس طرح خان صاحب احتساب کے لیے کرتے، اسی طرح نوابزادہ مظہر صاحب نے نا کوشش کی ہے، خاندان پورے نے، بلکہ کہ جو ہے نا ورکر نون لیگ کا اتصال اور احتساب کیا جائے. تو جب ورکر کو آپ عزت نہیں دیتے اس کے ساتھ، اور جس کو دیکھنا کہ یہ ایک گوندل برادران کے ساتھ ہے، اسے ہمیشہ دبانا اور اس طرح کرنا، تو نہ ڈیولپمنٹ کروا سکے ہیں، نہ عام بندے کے لیے کوئی ان کے مسائل پہ حل کر سکے ہیں. تو جب یہ اس طرح کے معاملات ہوں گے تو پھر دیکھیں 2018 میں کس طرح ان کو 40-45 ہزار سے شکست ہوئی ہے، اور چودھری حسین علی صاحب نیو کمر تھے بالکل، تو انہوں نے اس طرح کیا ہے چند کو کہ یہ سوتے میں بھی یہ رونے خواب دیکھتے ہیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. اچھا، جس طرح سے ان کی مطلب جتنے بھی نوابزادہ خاندان ہیں، آپ نے بہت شاندار کمپین کی ہے ان کی نون لیگ کے پلیٹ فارم سے. سر، آپ کے ساتھ کیے گئے علاقائی پرومسز میں سے کہ ترقیاتی کام یہ جو ہے آپ کی ڈیمانڈز ہیں آپ کے علاقے کی، کیا انہوں نے کوئی کام کیا ہے؟ دیکھیں، ایک کام بھی بتا دیں نا جو کیا. یہاں پہ سپورٹس گراؤنڈ ہے، 2011 میں 10-11 میں میں نے میاں شواشی صاحب سے لیا تھا، اور بعد میں اس کو جو ہے نا وہ 5 سال اس کی 4 دیواری اور اس کی بلڈنگ کے لیے کرتے رہے ہیں، وہ بھی پورے 5 سال نہیں کر سکے. اور کوئی ایسا روڈ یا ایسی چیز نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر پچھلے دور کی کوئی کام یا کوئی چیز ایسی ہوئی ہے تو اس کی وجہ صرف اور صرف گوندل برادران تھے، تنویر گوندل تھا. اور اس کے بعد جو ہے میں دیکھتا ہوں انہوں نے ایک روڈ جو ہے نا وہ صحیح بات جو ہے وہ لی تھی، جنالا روڈ پنجاب گورنمنٹ سے، تو وہ بھی پورے 5 سال میں آدھی بھی مکمل نہیں کر سکے. ان کی آپ قابلیت اور ان کی سوچ کا دیکھ لیں کہ یہ عوام کے ساتھ کتنے مخلص ہیں، لوگوں کے ساتھ لوگوں کی بہتری کتنا چاہتے ہیں. تو آپ کو یقیناً پتہ چلے گا کہ یہ اگر ان کی سوچ اور بہتری جو ہے یہ عملاً ہے، تو ایک اپنا روڈ جو کہ اپنے گھر کو جاتا ہے وہ بھی مکمل 5 سال پورے میں وہ مکمل نہیں کرا سکے، بلکہ وہ پروجیکٹ تقریباً 77 کروڑ کا تھا. تو بعد میں تقریباً وہ جو ہے مکمل ہوتے ہوتے آج جو ہے وہ 1.25 ارب روپے میں پڑا ہے پنجاب گورنمنٹ کو. تو یہ عوام کی ٹیکسز کا پیسہ ہے، اور انہوں نے جو ہے نا اسی طرح یہ وقت بھی ضائع کیا ہے، اور لوگوں کے جذبات جو تھے نون لیگ کے وہ ساتھ تھے. آج بھی یقین جانے کہ نون لیگ کا ورکر جو ہے NA-68 میں وہ تنویر گوندل کے ساتھ کھڑا ہے. میں آج بھی باز لگاتا ہوں، میرے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ وہ سٹینڈ کرتے ہیں. اور آج بھی اگر میں الیکشن میں ہوں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ نون لیگ کا ایک ورکر میرے ساتھ ووٹ مانگے گا انشاءاللہ تعالیٰ. سر، میں سمجھتی ہوں کہ یہ آپ کی مینجمنٹ ہے، آپ کی پرسنالٹی، آپ کی قیادت ہے. اچھا، NA-68 کے حوالے سے حسین علی صاحب کو جیسے آپ نے بتایا کہ ماشاءاللہ سے ایک دم سے انہوں نے میدان مارا اور بہت اچھے سے ڈیفیٹ کیا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ اپرچونٹی جو ہے
इन लोगों को वाकई ड्रोन हाब की तरह लगी होगी, क्योंकि एक न्यू कमर बंदा जो है वो आता है फील्ड में और आकर मैदान मारता है, भले उसकी पहचान चौधरी बरादरान के साथ थी। आप मुझे सर ये बताइए कि NH-68 के हवाले से आपके इलाके के जो तरक्याती काम थे, हसैन अलाई साहब ने कौन कौन से तरक्याती काम में आपको फंड्स दिए हैं कि आप ये काम करवाएं अपने इलाके के? देखिए, मैं समझता हूँ कि मैंने तो अभी मैं थोड़ा अर्सा हुआ है पार्टी में शामिल हुए और एक्टिव हुए तकरीबन 2.5-3 महीने हो गए हैं। तो मैं तो समझता हूँ कि किसी को कहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, ना वर्कर को और ना किसी ऐसे नुमाइंदे को जी ये मैं करवाता हूँ। मैं समझता हूँ कि छोटे से छोटा काम हो या बड़े से बड़ा हो, मेगा प्रोजेक्ट हो, तब भी जो है ना वो जो हसैन अलाई साहब की नज़र जो है ना वो कामों पे है। वो 24 आवर ये सोचते रहते हैं कि किस गांव में, किस इलाके में, किस एरिए में रोड बनने वाली है, वहाँ पे गैस के हवाले से, बिजली के हवाले से मतलब उनका विजन और सोच जो है वो आम पब्लिक के लिए है, जो मुझे बहुत पसंद है। और जिस वजह से मैं जमात में हूँ क्योंकि एक हमारा नुमाइंदे का काम है कि आम आवाम की फलाह के लिए काम किया जाए, उसकी बेहतरी के लिए। उसके जब आप आम आवाम के मसाइल हल करेंगे तो आपको कोई ऐसी परेशानी नहीं होगी, बल्कि अल्लाह रब्बे करीम जो है ना वो आपके लिए और रास्ते भी खोलेगा और आपकी ताउन आपके साथ जो है मदद जो है शामिल हाल होगी इंशाअल्लाह ताला। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो अच्छा नौजवान है, पढ़ा लिखा है, उसके दिल में अवाम की फलाह के लिए बड़ा दर्द है और वो सोचता रहता है कि मैंने इस इलाके में इसकी बेहतरी के लिए जो है किस तरह के इक़दाम करने हैं, फंड्स कहाँ से आने हैं। बल्कि मैं तो यहाँ तक देखता हूँ कि वो जितने तकरीबन ऑलमोस्ट 1.5 अरब रुपए के डेवलपमेंट जो है ना उसके काम शुरू हो गए इधर। तो मैं अभी गया था, ये इंशाअल्लाह ताला वीक डेट में जो है ना सुई गैस का एक प्रोजेक्ट था, मेन लाइन जो है ना वो पड़ी है तकरीबन 65 करोड़ में। तो ये चौधरी शुजा साहब और चौधरी परवेज़ लाई साहब की कोशिशों से जो ये लाइन पड़ी है वो आप देखें तो वो उसका इफ्तिताह कर रहे हैं। तो इस तरह आप देखें जिस तरह ये जलालपुर जट्टा टू गुजरात जो डबल रोड है, हाँ जी, तो इसके भी नेक्स्ट वीक में जो है ना इसकी भी ओपनिंग है। तो तकरीबन ये 55 करोड़ रुपए का ये भी है। तो मैं देखता हूँ कि ये तो बड़े हैं, उसके अलावा जो 1.5 अरब रुपए ने शुरू किए हुए हैं तो उनकी नज़र जो है ये हल्के की खुशहाली और बेहतरी पे है, लोगों की अफलाह के लिए है, अवाम की फलाह के लिए है। और वो चाहते हैं कि इन आने वाली नस्ल को बेहतर मुस्तकबिल दें। और उनका जो नेक्स्ट टारगेट है, उनका नेक्स्ट जो प्लान है वो बड़ा ज़बरदस्त है इस हवाले से कि हेल्थ सेक्टर पे जो है फोकस करना है और एजुकेशन सेक्टर पे। तो आप देखेंगे कि अगर लोगों की सेहत के हवाले से नौजवानों को ग्राउंड्स देने का उनका बड़ा ज़बरदस्त प्लान है कि कम से कम यूसी लेवल पे जो है ना लड़कों नौजवानों को जो है ना वो प्ले ग्राउंड दिए जाएं। तो उनके इस विजन और सोच पे जो है ना वो इसी वजह से हल्का आज हर एक कह रहा है कि हुसैन मारे हैं। तो ये इंशाअल्लाह ताला जो नारा है हुसैन मारे हैं ये कामयाबी और कामरानी का नारा है। और आप देखेंगे कि नौजवान में बड़ी स्किल है और वो अवाम की फलाह के लिए बहुत कुछ करना चाहता है। तो मैं तो एज ए वर्कर काफ लीग में अपना वर्क कर रहा हूँ और इंशाअल्लाह ताला मुझे फ़ख्र है कि मैं हुसैन अलाई का साथी और भाई हूँ। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि जिस तरह का उसका सोच और विजन है ये खुशहाली इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे हल्के तक नहीं रुकेगी। इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में जो है वो आगे आप देखेंगे कि इस तरह बहुत बेहतर होगी। सर आपने बहुत कम अरसे में अपने साथ मौजूद जो स्पेसिफिक लोग थे आपकी कम्युनिटी के, आपने उनको काफ लीग में इंट्रोड्यूस करवा दिया है, संग दड़े समेत वो काफ लीग में शामिल हो गए हैं। मैं समझती हूँ कि आपने बहुत कम अरसे में जो आपने ज्वाइन किया और एक्टिव हुए, आपको जैसा कि आपने डिस्कस किया कि 3 माह हुए और 3 माह के अंदर अंदर आपने इतना बड़ा चेंज जो अपने इलाके में लाए हैं, तो किस तरह से मोटिवेट किया लोगों को आपने? देखें कि जो मुस्लिम लीग नून है उसका वर्कर जो है वो क्योंकि मैं जब काम करता था नून लीग में तो मैं एक वर्कर जो आप
اپنے آپ کو ایک نواز شریف ہی سمجھتا تھا. ٹھیک ہے, تو جتنا میں نے پیار اور محبت دیا ہے لوگوں کو اور ان کے ساتھ میں نے 15-20 سال گزارے ہیں, تو وہ بندے سمجھتے ہیں کہ یہ اس بندے میں مجھے کیوں پیچھے دھکیلا گیا ہے. اس کی وجہ بھی ریزن یہی ہے کہ یہ لوگوں کی خدمت کرنا چاہتا ہے. اگر اس نے یہ سوچ اور ٹرینڈ چینج کر دیا, ٹھیک ہے, اور خوشحالی کا لے آئے, بہتری کا لے آئے, تو آنے والے وقت میں علاقے کی خوشحالی اور بہتری ہوگی تو آئندہ لوگ ہمیں جو ہے نا وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے. تو جو لوگوں میں تبدیلی ہے وہ میری سوچ اور میرا ویژن جو تھا, جو آج بالکل آئین چودھری حسین لائی صاحب کی ویژن اور سوچ کے مطابق تھا, تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ چودھری حسین لائی اگر اس کی قیادت کریں گے اور وہ اس کو لیڈ کریں گے اس ویژن کے ساتھ, تو یہ تنویر گوندل اور حسین لائی ایک ہی ہیں. ماشاءاللہ تو بالکل جی, آپ کے علاقے کی پہچان جو ہے وہ آپ کی وجہ سے ہے, اور بہت اچھے سے آپ نے قافلے کو انٹروڈیوس کروایا. بھلے ان کا ایک نام ہے پورے پاکستان میں, ہمارے ڈسٹرکٹ میں بھی ہے, لیکن ان اسپائٹ آف دس آپ نے بہت ان کی پروموشن اس علاقے میں آپ نے کافی کاوش کی ہے. اچھا سر, نیکسٹ کوسچن میرا آپ سے یہ ہے کہ آپ چیئرمین رہے ہیں زکوٰۃ الشر کمیٹی کے, آپ بیت المال کے چیئرمین رہے ہیں, آپ پبلک افیئر کے چیئرمین رہے ہیں. آپ کی پبلک کے ساتھ ڈیلنگ کیا تھی؟ آپ نے کتنے گھرانوں کو مستفید کیا؟ کیا آپ نے جتنے گھرانوں کو مستفید کیا وہ واقعی ریلائبل تھے, وہ واقعی نیڈی تھے؟ آپ نے جتنے لوگوں کو مستفید کیا زکوٰۃ الشر کمیٹی کے حوالے سے؟ الحمدللہ, میں جب 2 ٹرمز رہا ہوں ڈسٹرکٹ چیئرمین زکوٰۃ الشر اور ایک ٹرم جو ہے نا وہ بیت المال کا بھی چیئرمین رہا ہوں, تو جو یہ ٹائم گزرنے کے ساتھ مجھے بعد میں فیل ہوا کہ شاید میں بڑی کمی کوتاہیاں رہ گئی ہیں اس میں بھی, کہ میں مزید بہتر چیزیں کر سکتا تھا. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے جو کیا وہ حقداروں کو حق پہنچایا, ان کی بہتری کے لیے جو کر سکتا تھا وہ کیا. اور یہ جو میری خواہش ہے یہ میں کہہ دوں کہ یہ پوری ہوگی یا نہیں, انشاءاللہ تعالیٰ جو میرے جذبات ہیں, جو میرا عزم ہے, وہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دوبارہ توفیق دی, تو آپ دیکھیں گے کہ میں کس طرح عوام میں, لوگوں میں, اور جو حقدار ہیں ان کے حق جو ہے دلیز تک کس طرح پہنچاتا ہوں. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو وہ وقت بھی ضرور آئے گا, مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ کے گھر کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے لوگوں کی خدمت کے لیے اس مقصد میں چوز کیا ہے. تو آنے والے وقت میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ عوام کی فلاح اور بہتری کے لیے بھرپور طریقے سے جو ہے نا یہ کردار ادا کریں گے ماشاءاللہ سے. اچھا, جیسا کہ نون لیگ ایک نظریاتی جماعت تھی اور بہت ووٹ بینک تھا اس کا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب NA68 میں نون لیگ کی کیا مطلب ان کی سمجھ لیں ووکیبلری ہے, اور اسی طرح سے میں سمجھتی ہوں کہ PTI کا کیا ہے اور کاف لیگ کا کیا سٹیج ہے؟ آپ یقین جانیں کہ یہ جتنے 2.5-3 مہینے میں لوگ شامل ہوئے, پیچھے ایک پوری لائن اور پورا سنگ دڑا ہے پورے حلقے کا. ٹھیک ہے, جو نون لیگ کے ساتھ تھے وہ آج مجھے ہی وہ اپنی نمائندگی کا حق دیتے ہیں, وہ میرے ساتھ ہی کھڑے ہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں, اللہ تعالیٰ مجھے موقع دے. آپ دیکھیں گے کہ یہ جو ہے نا مسلم لیگ نون آنے والے وقت میں بھی جو ہے نا وہ میرے ساتھ ہی سٹینڈ کرے گی, اور اس میں ہر بندہ جو ہے نا وہ میرے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ساتھی میرے ساتھ چلیں گے ان کی قیادت چودھری حسین لائی صاحب کریں گے. ٹھیک ہے, چودھری شجاعت صاحب اور پرویز بھائی صاحب کریں گے. تو آپ دیکھیں یہ جو اس حلقے میں ہر بندہ جو ہے نا وہ انشاءاللہ تعالیٰ چودھری حسین لائی کا سپاہی ہوگا انشاءاللہ ماشاءاللہ سے. اچھا, مجھے یہ بتائیے, یہ تو حقیقت ہے کہ چلیں آپ کی کاؤنسلنگ بہت اچھی ہے, آپ کا ڈیووٹیو سٹائل اچھا ہے, آپ گفتگو اچھے سے کر لیتے ہیں, آپ لوگوں کو موٹیویٹ اچھے سے کر لیتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ آئندہ آنے والے انتخابات میں سر آپ نہیں چاہتے کہ آپ الیکشن کنٹیسٹ کریں پراپر طریقے سے؟ دیکھیں, یہ جو ورکر ہوتا ہے اس کی خواہش جو ہے, پیچھے آپ دیکھیں 2002 میں 2008 میں 3 ٹکٹیں مسلم لیگ کی نون کی ہمارے پاس تھیں. ٹھیک ہے, اور ہمیشہ سے یہی خواہش رہی ہے کہ مقصد جو تھا وہ عوام کی انسانیت کی خدمت تھا. ٹھیک ہے کہ نہیں, ایک اچھے مقصد کے لیے جو ہے ایک پارٹی کا پلیٹ فارم چوز کرنا تھا تو وہ نون لیگ کا تھا. اور اس وقت جو پوزیشن ہے اس میں چودھری شجاعت صاحب پارٹی کے مین قائد ہیں, اور چودھری پرویز بھائی صاحب جو ہے سیکنڈ
نائب ہیں ان کے، تو وہ جس طرح جو فیصلہ کریں گے ٹھیک ہے، اور وجہ صاحب بھی کافی ٹائم دے رہے ہیں حلقے میں اور معاملات دیکھتے ہیں جی، تو جو قیادت فیصلہ کرے گی. میں نے کبھی اس جماعت مسلم لیگ نون میں تھا تب بھی، اور اب مسلم لیگ کاف میں ہوں تب بھی، یہ نہیں سوچا کہ ہوگا کیا. مجھے میرے ذہن اور سوچ میں ایک ہی مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر موقع دیا تو میں نے ان اپنے بھائیوں اور بزرگوں کی اور آنے والی نسل کی خدمت کرنی ہے ٹھیک ہے، اور اس علاقے کو خوشحال بنانا ہے بہتری کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ. میرا جانی مالی ہر حوالے سے جو ہے نا میں مسلم لیگ اور قیادت کے ساتھ ہوں انشاءاللہ. صحیح. میرا یہ ہے آپ کے ساتھ کہ NA68 میں آبویسلی کافی ڈیمانڈس ہیں لوگوں کی، اور لوگ چاہتے ہیں کہ تبدیلی آئے، اور میں سمجھتی ہوں کہ اسی تبدیلی کی وجہ سے آج PTI جو ہے ہمارے برسر اقتدار ہے، آپ کے سامنے ہے. تو آپ سر مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے اس علاقے یعنی NA68 میں کیا کیا ایشوز ہیں، کیا کیا پرابلمس ہیں جن کا سلوشن آپ چاہتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ حسین علیہ صاحب ان کا سلوشن کریں؟ جو اس حلقے کے پرابلمز ہیں اس کے حوالے سے چودھری حسین علیہ صاحب کی بڑی گہری نظر ہے. وہ تمام مسائل کو بغور جائزہ لیتے رہتے ہیں، جتنے بھی ایشو ہے پھر وہ اپنے ڈسٹرکٹ DC اور دوسرے افسران کے ساتھ ڈسکس کرتے رہتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ جو بنیادی مسائل ہیں ان کے حل کے لیے جو ہے نا وہ آج وہ دیکھ رہے ہیں کہ جو خاص طور پہ ایجوکیشن اور ہیلتھ کے حوالے سے جو ہے نا اس حلقے میں بہت زیادہ ضرورت ہے. اس حوالے سے پچھلے دنوں ہم دیکھ رہے تھے جس طرح جلال پور جٹا شہر ہے، یہ تقریباً 1.5 لاکھ آبادی کا شہر ہے، اس میں ہیلتھ کے حوالے سے ٹراما سینٹر جو ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی جلد شروع ہو رہا ہے. اور اس کے علاوہ میں دیکھ رہا تھا کہ پہلے بھی جو اس میں سٹاف کی کمی تھی، جتنے BHO ہیں ادھر سٹاف کی جو کمی تھی جی اس کو پورا ریکور کیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے ان کا فوکس جو ہے وہ ایجوکیشن پہ ہے کہ جتنے حلقے میں کالجز آتے ہیں، اسکولز آتے ہیں، اور دوسرے جو مسائل ہیں ان سب کے حل کے لیے وہ بھرپور طریقے سے کوشش کر رہے ہیں. ہم ان کی ٹیم کا حصہ ہیں، ان کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک بات جو ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ظاہری بات ہے مرکز گورنمنٹ خان صاحب وزیر اعظم کا ایک نعرہ ہے کہ جی تبدیلی کا، تو پورے پاکستان میں تبدیلی آئی ہے یا نہیں آئی اس بات سے تو عوام بہتر جانتی ہے، مگر ہم یہ بات فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ NA68 میں تبدیلی جو ہے نا وہ یقینی طور پہ آ گئی ہے، اور ہر بندہ جو آج اس چیز کو محسوس کر رہا ہے کہ اس حلقے میں کتنی بہتری آ گئی ہے. اور اگر اسی طرح گورنمنٹ جو ہے اپنا ٹائم پورا کرتی ہے تو یقیناً اس حلقے میں آپ نے مسائل ڈھونڈنے ہیں اور ہم نے ان کا حل کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ حلقے کی بھی خوش قسمتی ہے کہ اس طرح کا نمائندہ جو ہے نا وہ اس حلقے کو ملا ہے، اور جو کہ عوام کی فلاح اور بہتری کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے، دن رات میں کوشش ہے. تو میں جو ہے ذاتی طور پہ مسلم لیگ کاف کی قیادت کے ساتھ کھڑا ہوں، تن من دھن اور ہر طریقے سے جو ہے جانی اور مالی ہم اپنے آپ کو حاضر سمجھتے ہیں. تو جو قیادت ذمہ داری دے گی انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ حلقے میں وہ بھرپور طریقے سے اپنا کردار ادا کروں. آپ دیکھیں ڈسٹرکٹ گجرات پہ جو مسلم لیگ کاف کا چودھری شجاعت صاحب پرویز صاحب کا سب سے بڑا کارنامہ ہے ڈسٹرکٹ گجرات میں، وہ ہے کہ یہاں پہ یونیورسٹی دی ایجوکیشن. آج ہم اپنے علاقے میں دیکھتے ہیں کہ ہر گھر سے ہماری بیٹیاں اور بیٹے جو ہے نا پڑھے لکھے آتے ہیں. آپ ایک کال دیں جابز کے لیے تو آپ ہزاروں کی تعداد میں ڈگریاں لے کر اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ آ جاتے ہیں. تو یہ اگر تاریخ لکھی جائے گی تو ڈسٹرکٹ گجرات میں سب سے بڑا کارنامہ جو ہے نا وہ چودھری پرویز علیہ صاحب کا جو ہے نا یونیورسٹی ڈسٹرکٹ گجرات کو دینا، جس سے بہت سارے علاقے دوسرے بھی 3-4 ڈسٹرکٹ جو ہے نا اس سے مستفید ہو رہے ہیں. علیحدہ اب تو کیمپس بھی بن گئے ہیں، مگر ہے کہ اوورآل یہ چودھری پرویز علیہ صاحب کا بڑا کارنامہ ہے. اور اس کے ساتھ میں اپریشیٹ کرتا ہوں چودھری پرویز علیہ صاحب کو خصوصی طور پہ جو انہوں نے 1122 دیا ہے نا، اس کی سروس ہے جو یہ
उस वक्त जब किसी का एक्सीडेंट होता है, ज़रूरत होती है, बंदा उनका मुश्किलात एकदम में से होता पहुंचना, है, बिल्कुल। तो वो जो उस वक्त बंदे की हालत होती है, उसमें अगर कोई मरहम पट्टी भी लगाता है जी, जी। तो लोगों की दुआएं और इस तरह, और जो बेशक, जिसकी ज़िंदगी बच जाती है जी, वो जी। दुआएं देता है। तो रब करीम को मैं समझता हूँ कि जो आज चौधरी बरादरान को दुआएं हैं, वो उसमें बड़ा हिस्सा इसमें लोगों का, 1 1 2 जी, 2 जी, लोगों की बेशक। दुआओं का है, और वो इस सही। शक्ल में यह है कि, और इसी तरह देखें अभी शहबाज पर पुल है, पूरा रोड जो है ना, ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब की कोशिशों से, और उन्होंने एफर्ट किया है, शहबाज पर रोड बना है मुकम्मल, और पुल जो है ना खसूसी तौर पर, इससे पहले भी उन्होंने करवाया था जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब इधर आए थे गुजरात जी, में, जी। तो उस वक्त भी शुरू हुआ था। सही। तो मैं समझता हूँ कि ये उनकी दिलचस्पी है डिस्ट्रिक्ट गुजरात के लिए, और जो उनका असल में जो मैंने देखा है करीब होकर, कि उनका जो चौधरी ज़फ़रुल्लाह शहीद साहब का जो मिशन था ना, जी, जी। हाँ जी, उसको लेकर चले हैं, तो आज उसकी तकमील के लिए वो जो है ना दिन रात तगोदो मेहनत कर रहे हैं। माशाल्लाह। तो यकीनन उनकी ये मेहनत और लगन जो है इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को रोशन पाकिस्तान बनाएगी इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह से। अच्छा सर, लास्ट में आप अपने इलाके के नौजवानों और अपने इलाके के लोगों के नाम कोई मैसेज कन्वे करना चाहते हो NH 68 के हवाले से? मैं समझता हूँ कि अवाम जो है वो तो देख रही है, लोग सारे देख रहे हैं, और जितनी तादाद इस अमल में मैंने देखा है, जो कि बड़ी बरकत वाली बात है, जी, जी। कि जो ख़ास तौर पे बुजुर्ग है ना, जी, जी। वो मैंने देखा है कि चौधरी हुसैन इलाही साहब से बड़ा मोहब्बत और प्यार निकल आए। हाँ जी हाँ। और आप कह सकते हैं कि बुजुर्गों की दुआओं से जो है ना, ये हुसैन इलाही साहब का ये काफिला जो है ना, कारवां चल रहा है हल्के में, और उसके बाद जो नौजवान नस्ल है, मेरा यही पैगाम है कि अगर आप अपना मुस्तकबिल बेहतर तरीके से बनाना चाहते हैं, जी, जी। तो फिर एक ही नारा है कि हुसैन हमारा भाई है। हाँ जी, जी, जी। तो इंशाअल्लाह ताला आप इस कारवां में शामिल हूँ, और को अपने मकसद के लिए कुछ हासिल करने के लिए स्ट्रगल करें, जी, जी। कोशिश करें, मेहनत करें, तालीम हासिल करें, माशाल्लाह। और मुआशरे की फलाह के लिए जो मेन किरदार है कि अखलाकी तौर पर अपने इक़दार जो है उसको बेहतर करें, और आप खुश अखलाक होंगे, मुआशरा खुश अखलाक बेहतर होगा, जी, जी। आप लोगों के साथ मोहब्बत और प्यार से रहेंगे, क्योंकि नौजवान नस्ल जो है उसने पाकिस्तान को बेहतर मुस्तकबिल देना है, उन्होंने ही बेहतर मुस्तकबिल बनना है। जी, जी, बिल्कुल। तो मैं समझता हूँ कि आज की बात जो है वो यही है कि चौधरी हुसैन इलाही साहब जो है वो आने वाले मुस्तकबिल के ज़ामन हैं इंशाअल्लाह ताला। जी, तो नाज़रीन इकराम, ये थी चौधरी तनवीर अहमद गोंदल साहब की गुफ्तगू जो आप लोगों ने सुनी, और बहुत अच्छे से उन्होंने डिस्कस किया, एलेबोरेशन दिया बहुत अच्छे से, और जहाँ तक बात है उनकी सियासत में आने की, बहुत अच्छा लगा हमें कि उन्होंने ये कहा कि उनके आने का मकसद जो है सर्विस ऑफ ह्यूमैनिटी है, इंसानी खिदमत है, खिदमत खल्क है, और साथ ही उन्होंने ये कहा कि काफिले को ज्वाइन करने की सबसे बड़ी रीज़न भी हुसैन इलाही साहब है, और उनका एटीट्यूड है, जिस तरह से वो हल्के की फ़िक्र करते हैं, जिस तरह से वो हल्के के हर प्रॉब्लम्स की तरफ नज़र रखते हैं, ये बहुत इंस्पायर हैं उनसे, और इसी इंस्पिरेशन की वजह से इन्होंने काफिले ज्वाइन की। और प्लस साथ ये भी कहा कि हल्के के तमाम नौजवानों के नाम ये मैसेज है कि वो तालीम हासिल करें, अच्छी सेहत का ख्याल रखें, और पार्टी में हमेशा फैसला वो करें जो उनके लिए और उनके मुस्तकबिल का ज़ामिन हो। नाज़रीन इकराम, मेरी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में, तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।